हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल यो अली मदद क्या हाल है गाइस। आई होप यू गाइस आर डूइंग वेल। तो मीर हसन मीर सर का एक और न्यू नोहा रिलीज हो गया है इस साल के मुहर्रम का एक और न्यू नोहा जिसका टाइटल है माह मुहर्रम चांद मीर हसन मीर नोहे 2022। एंड इस नोहे के थंबनेल में लिखा है चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। तो लेट्स सी पहले अपन इस नोहे को सुनते हैं। बीबी सुगरा सलामुल्लाह अलैहा के ऊपर ये नोहा होने वाला है मेरे ख्याल में। बीबी सुगरा सलामुल्लाह अलैहा जो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इकलौती ऐसी बेटी थी जो करबला नहीं गई थी। बाकी जितने भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे थे बेटी थी वो सब करबला गए थे, बट इकलौती बीबी सुगरा सलामुल्लाह अलैहा ऐसी बेटी थी जो करबला नहीं गई, वो अपने घर में ही रही है ना। वो इकलौती ऐसी बेटी थी जो करबला नहीं गई। तो उन्हीं के ऊपर मेरे ख्याल से ये पूरा नोहा होने वाला है। तो लेट्स सी इस नोहे को सुनते हैं, इसके बाद जो भी बात करेंगे विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन वीडियो को। सो लेट्स गो एंड चेक दिस आउट। सुगरा को मुहर्रम का जब चांद नजर आया, सुगरा को मुहर्रम का जब चांद नजर आया, यादें शहवाला ने दिल और भी तड़पाया। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। आ गया माह मुहर्रम, आ गया माह मुहर्रम, नहीं आए हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने याद परदेस में आती है लहद अम्मा की, याद परदेस में आती है लहद अम्मा की। दिल का अहवाल सुनाने को कहा जाए हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। आप आए ना खबर आई ना अकबर आए, आप आए ना खबर आई ना अकबर आए। और कैसे इस हाल में सुगरा से जिया जाए हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। जब से ये चांद मुहर्रम का नजर आया है, जब से ये चांद मुहर्रम का नजर आया है, अम्मा रोती है तुझे, अम्मा रोती है तुझे, मेरे माँ जाए हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन। कोई तस्वीर तो ज़हरा की रही पर्दे में, और कोई तस्वीर तो ज़हरा की रही पर्दे में। हाय ये तो अच्छा हुआ सुगरा
को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये सुगरा। नाम पर शाह ने अकबर के खरीदी है जमीन, नाम पर शाह ने अकबर के खरीदी है जमीन। कैसे जागीर तुझे भाई कि दिखलाए हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन। ईद भी सोग के आलम में गुजारी उसने, ईद भी सोग के आलम में गुजारी उसने। हाय अकबर, हाय अकबर कभी कहती थी कभी हाय हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन, बहुत दर्दनाक है। चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन। हाय मुस्तकिल शाह की आंखों से थे आंसू जारी, मुस्तकिल शाह की आंखों से थे आंसू जारी। खत सुगरा को मुकम्मल नहीं पढ़ पाए हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन। हाय एक बेटी से रुखसत हुए खेमे में मगर, अरे एक बेटी से रुखसत हुए खेमे में मगर। हाय अफसोस के सुगरा से न मिल पाए ये हाल है हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन। लेकिन ये तकल्लुम ने दुआ मांगी है, हाय लेकिन ये तकल्लुम ने दुआ मांगी है। हर आजादार को, आजादार को आशूर पे बुलवाए हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन, चांद को देख के सुगरा ने कहा ये हुसैन। That's it यार। चांद को देख के सुगरा ने कहा हाय हुसैन, कभी कभी अली अकबर, कभी हाय अकबर, कभी हाय हुसैन। बहुत दर्दनाक ये नौआ था यार। इसमें जो लास्ट में एक पार्ट था जहाँ पे लाइक कहा गया है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब आखिरी अलविदा करी थी, जब वो फाइट करने के लिए जा रहे थे, खेमे से बाहर जा रहे थे, तो उन्होंने सबको अलविदा कहा था, सारी बेटियों को, बीबियों को। सिर्फ वो मुझे ही नहीं कह पाया बिकॉज मैं वहाँ पे नहीं थी। बहुत सिंपल सी बात है। थोड़ा सा मुझे स्टार्टिंग में नोहा कंफ्यूज कर रहा था, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि जैसे अपने बहुत सारे नोहे सुने हैं ना, समझ लो बीबी सकीना पे अगर कोई नोहा होता है तो जो पोएट होता है खुद को एक तरह से खुद को एक वक्त के लिए बीबी सकीना सलाम अलैहा की जगह पर रख कर उस नोहे को डिलीवर करता है। मतलब मैं हूँ बीबी सकीना सलाम अलैहा, अब मैं अपनी दर्द बयां करूँगा, एक तरह से, है ना, इस तरह से लाइक पोएट लिखते हैं। बट इसके अंदर में थोड़ा सा मुझे स्टार्टिंग में कंफ्यूज हुआ। तो इसमें ऐसा सीन था कि
کہ دو لوگوں کے بیچ کی جو واقعہ تھی اسے تیسرا ایکسپلین کر رہا تھا. مطلب میر تکلم سر نے لکھا ہے تو میر تکلم سر کا یہ پورا لائن تھا اس میں کہ اس طرح سے بی بی سغرا سلام علیہ جو ہے نا محرم کے چاند کو دیکھ کے اس طرح سے یاد کر رہی ہوں گی اپنے فادر کو امام حسین علیہ السلام کو, یا کبھی اپنے بھائی کو علی اکبر علیہ السلام کو, بیکاز وہ بہت پیار کرتی تھی. تو مجھے تھوڑا اسٹارٹنگ میں کنفیوز ہوا, بٹ میں سمجھ گیا تھوڑا آگے جا کے کہ اس لیے ایک طرح سے جو پوئٹ ہے اس نے لکھا ہے ہائے حسین, ورنہ وہ لائک اس طرح سے بھی لکھ سکتا تھا کہ بابا وغیرہ کا, اس طرح سے لکھ سکتا تھا کہ بابا کو یاد کرا, اس طرح سے لکھ سکتا تھا, بٹ ایکچولی تھرڈ پرسن نے پڑھا ہے, دیٹس وائی ہائے حسین, یا کبھی ہائے اکبر, اس طرح سے. لائک مجھے اسٹارٹنگ میں تھوڑا کنفیوز ہوا, بٹ سمجھ گیا. بہت ادناک نوحہ تھا یار. بی بی سغرا سلام علیہ اکلوتی ایسی بیٹی تھی جو کربلا نہیں گئی, جو گھر میں ہی رہی, جو مدینے میں ہی رہی. وہ کربلا نہیں گئی, ان کو نہیں لے کے گئے. آئی گیس ان کی طبیعت خراب تھی, ان کو فیور وغیرہ تھا, بخار وغیرہ تھا, اس لیے وہ نہیں جا سکی. انہوں نے کہا تھا کہ کم سے کم چھوٹے سجادے علی اصغر کو میرے پاس چھوڑ کے جاؤ. بٹ اینڈنگ ٹائم پہ علی اصغر علیہ السلام خود ان کے گودی میں چلے گئے امام حسین علیہ السلام کے. لائک میں نے واقعہ سنا ہے, بہت لوگوں نے مجھے بتایا بھی, ویڈیوز وغیرہ میں نے دیکھے. لائک میں نے ایسے سنا ہے کہ آخری ٹائم پہ امام حسین علیہ السلام نے کچھ تو کہا تھا علی اصغر علیہ السلام کے کانوں میں, وہ خود آ گئے لٹرلی, بیکاز قربانی کی بات تھی نا وہاں پہ. بہت سمپل سی بات ہے یار, شہادت کی بات تھی وہاں پہ. اینڈ ان 72 لوگوں میں علی اصغر علیہ السلام بھی شامل تھے, چھوٹے سے ننھے سے صرف 4 مہینے کے بچے, وہ بھی شامل تھے. بہت تکلیف والا یہ نوحہ تھا, بہت دردناک, بہت درد بھرے انداز میں اسے لکھا گیا ہے. بیچ میں جو ایک پارٹ آیا تھا جہاں پہ انہوں نے ایک لمبا نوٹ لیا تھا, وہ بہت تکلیف دے رہا تھا نا, بہت تکلیف دے رہا تھا. میں بی بی سغرا سلام علیہ کے اوپر میں نے بہت کم نوحے ریئیکشن کرے, بٹ جتنی بھی ریئیکشن کرے وہ بہت دردناک ہوتے ہیں. سیکنڈ نوحہ تھا نا میرے خیال سے, یہ سیکنڈ ہی تھا, میرے دھیان میں نہیں یار. آئی گیس میں نے اس کے پہلے ایک ہی تو نوحہ ریئیکشن کرا تھا نا, ابو الفضل کیا تھا ریئیکشن جہاں تک. یس, ابو الفضل کیا تھا, اس کے بعد یہ دوسرا ہی نوحہ آیا ہے میرے خیال سے. اینڈ ایک اور امپورٹنٹ چیز, بہت لوگ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ بہت سارے لائک ریکویسٹ مجھے آ رہے ہیں, تو میں ریئیکشن کروں گا, بٹ ایسا ہے نا کہ میرے پاس بھی ٹائم نہیں ہے. بہت سمپل سی بات, سب کو پتہ ہی ہے میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا ہے, اس لیے میں بہت مین نوحے جو ہے وہ ریئیکشن کر رہا ہوں, جو لائک الگ نوحے ہے جن کو میں نے بہت کم سنا یا پھر سنا ہی نہیں ہے, ان کے نوحے میں کروں گا آرام سے, کیونکہ میرے پاس بھی ٹائم نہیں ہے. میں بس لیٹسٹ جو نوحے آ رہے ہیں اس پہ ریئیکشن کر رہا ہوں, بیکاز میری بھی ایگزام ہے, نومبر میں ایگزام ہے, میری SSC کی ایگزام ہے نا, اس لیے لائک میرے پاس بھی ٹائم نہیں ہے, میں پڑھائی کر رہا ہوں زیادہ. تو یار دیٹس اٹ, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. بی سے بی ہیپی, پیس آؤٹ, کی علی مدد, لو بائی, کیا حسین.